हेलो गाइस, कैसे हैं आप। आज हम जिस मूवी का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है मून नाइट। और ये मार्वल सीरीज़ की बिल्कुल नई मूवी है। सो गाइस, मूवी की स्टार्ट में हम एक इंसान को देखते हैं जिसका नाम ऑथर होता है। और वो अपने घर के बाहर बैठा हुआ ड्रिंक पी रहा होता है कि इतने में वो अपनी पुरानी छड़ी से वो गिलास के टुकड़े तोड़कर शीशा अपने जूतों में डाल लेता है। और फिर वो जूते पहनकर चलने लग पड़ता है। और हम देखते हैं कि उसको कुछ भी नहीं होता। तो गाइस, सीन यहाँ पे शिफ्ट होता है और हमें इस कहानी का मेन कैरेक्टर स्टीवन दिखाई देता है, जिसने अपने पाँव को जंजीरों से बांधा होता है। और हम देखते हैं कि उसने नीचे रेत भी बिछाई होती है ताकि वो रात को बाहर जाए तो उसको पता चल जाए कि वो रात को बाहर गया है या नहीं गया। फिर स्टीवन अपने जॉब के लिए घर से निकलता है और अपनी जॉब पे जा रहा होता है। हमें मालूम होता है कि वो बहुत थका हुआ दिख रहा है। तो फिर हमें इसके बाद पता लगता है कि स्टीवन एक बहुत ही बड़े म्यूज़ियम में काम करता है। तो फिर हमें एक छोटी बच्ची दिखाई देती है, जिसमें हम देखते हैं कि स्टीवन उसको म्यूज़ियम का टूर करा रहा होता है। और हमें पता चलता है कि स्टीवन को म्यूज़ियम का गाइड बनने का बहुत शौक होता है। और फिर हम देखते हैं कि स्टीवन की बॉस उसको बुरा भला कहती हैं कि तुम गाइड नहीं हो, जो तुम्हारा काम है वो करो। और वो उसके साथ बहुत बुरा सलूक करती है। उससे हमें ये पता चलता है कि स्टीवन का कोई भी कोलीग उसके साथ अच्छा सलूक नहीं करता और वो इससे बहुत ज़्यादा उदास रहने लग पड़ता है। नेक्स्ट सीन में हमें ये दिखाया जाता है कि स्टीवन का कोई दोस्त ना होने के वजह से वो एक पुतले के पास जाके, एक स्टैचू के पास जाके बैठ जाता है और पूरी पूरी रात उसके साथ बातें करता। फिर हम देखते हैं कि स्टीवन वापस घर आ जाता है और उसने फिर से अपने आप को जंजीरों से बांध लिया होता है। और वो सोना बिल्कुल भी नहीं चाहता था, क्योंकि अगर वो सो गया तो उसके साथ फिर से वही बुरे बुरे ख्वाब आना शुरू हो जाएंगे और वो इसको हकीकत समझेगा। फिर हमें पता चलता है कि स्टीवन सोना नहीं चाहता, इस वजह से वो अपनी बुक्स निकाल लेता है और उसको स्टडी करना शुरू कर देता है। काफ़ी सारी बुक्स स्टडी करने के बाद हमें पता चलता है कि उसकी आंख लग जाती है और वो तभी स्टीवन की आंख खुलती है तो वो अपने आप को लंदन के एक छोटे से गांव में पाता है। और वो बहुत ही हैरान और परेशान हो रहा होता है कि वो इधर कैसे आ गया। इतने में हम देखते हैं कि उसकी पॉकेट से एक स्क्रैप निकलता है जो कि गोल्ड का बना होता है। और फिर हमें पता चलता है कि स्टीवन के पीछे अचानक से बहुत ही बड़ा मम्मी आ जाता है और वो खुद को अपना नाम मार्क बता रहा होता है। स्टीवन बहुत ही ज़्यादा डर जाता है। फिर हम देखते हैं कि स्टीवन को कुछ लोग शूट करना शुरू कर देते हैं और स्टीवन यहाँ से डर कर, गाँव से डर कर भागने लग जाता है। और फिर हम देखते हैं कि स्टीवन भाग भाग के एक छोटे से टाउन में चला जाता है, जहाँ पर वो बहुत सारे लोग देखता है जो कि उसके पीछे लग जाते हैं। फिर इसके बाद हमें आर्थर दिखाई देता है, जो कि गांव के लोग उसको बहुत ज़्यादा मान रहे होते हैं और उसके आगे झुक रहे होते हैं। इसके बाद हमें पता चलता है कि आर्थर के हाथ पे दो तराजू का निशान बना होता है। और हम देखते हैं कि जब वो अपना हाथ दिखाता है और एक बूढ़ी औरत का हाथ पकड़ता है तो उसका तराजू ऊपर नीचे होना शुरू हो जाता है। और इसके बाद उसका तराजू लाल हो जाता है और बूढ़ी औरत मर जाती है। यहाँ पे हमें समझ लगता है कि ऑथर कोई आम इंसान नहीं होता। तो दोस्तों, फिर हम देखते हैं कि गनमैन आके ऑथर को बताता है कि स्टीवन यहीं पर मौजूद है। और फिर ऑथर सबको अपनी ज़ुबान में कहता है कि बैठ जाओ, मगर स्टीवन को ये ज़ुबान समझ नहीं आती और वो खड़ा रहता है और पकड़ा जाता है।
تو پھر آتھر سٹیون سے گولڈن اسکریپ مانگتا ہے اور وہ بنا کچھ سوچے سمجھے اس کو گولڈن اسکریپ پکڑانے لگتا ہے، مگر اچانک سے اس کی مٹھی بند ہو جاتی ہے اور وہ اپنی مٹھی نہیں کھول سکتا۔ اتنے میں آس پاس کے اس کے گارڈ بھی آ جاتے ہیں اور پوری کوشش کرتے ہیں کہ وہ سٹیون کی مٹھی کھول لیں، مگر وہ اس کی مٹھی نہیں کھول سکتے۔ تو پھر اچانک سے سٹیون کی آنکھیں بند ہونے لگتی ہیں اور اس کو چکر آنے لگتے ہیں، اور وہ جب آنکھیں کھول کے دیکھتا ہے تو اس کے آس پاس جو لوگ کھڑے تھے وہ سب مرے ہوتے ہیں۔ سٹیون دیکھ کے یہ گھبرا جاتا ہے اور وہاں سے ایک آئس کریم وین میں بھاگنے لگتا ہے۔ تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سٹیون کے پیچھے بہت ساری گاڑیاں لگ جاتی ہیں اور ایک گارڈ زبردستی گاڑی کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اور وہ سٹیون کو مارنے کی کوشش ہی کر رہا ہوتا ہے کہ ایک دم سٹیون کو پھر سے وہی دورہ پڑتا ہے اور اس کے ہاتھ میں گن ہوتی ہے اور ساری گاڑیاں تباہ ہو جاتی ہیں اور بندے بھی مر جاتے ہیں۔ تو سین یہاں پہ شفٹ ہوتا ہے اور ہم سٹیون کو دیکھتے ہیں کہ اس کی آنکھ کھل جاتی ہے اور وہ بہت خوش ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ سب صرف اس کا ایک خواب تھا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سٹیون رات کو گھر آتا ہے اور بہت ہی پریشان ہوتا ہے، اور وہ چاکلیٹ کھا ہی رہا ہوتا ہے کہ اس کے ہاتھ سے کچھ چاکلیٹ زمین پر گر جاتی ہے۔ جب چاکلیٹ زمین پر گرتی ہے تو وہ فرش پہ کچھ نشان دیکھتا ہے۔ وہ فرش پر نشان تلاش کرتے کرتے ایک الماری میں دیکھتا ہے کہ ایک فون پڑا ہوا ہے۔ سٹیون جب اس فون کی ڈائل لسٹ کھولتا ہے اور ادھر صرف ایک ہی نمبر ہوتا ہے جس کا نام لائلا ہوتا ہے۔ جب سٹیون فون چیک ہی کر رہا ہوتا ہے تو ساتھ ہی لائلا کی کال آ جاتی ہے اور وہ اس کو مارک کے نام سے بلاتی ہے۔ جب سٹیون کہتا ہے کہ تم کون ہو، میں مارک نہیں ہوں، ساتھ ہی فون کٹ آف ہو جاتا ہے اور سٹیون پریشان ہو جاتا ہے۔ اتنے میں سٹیون کو باہر سے عجیب عجیب سی آوازیں سنائی دینے لگتی ہیں اور سٹیون ڈر کے مارے ایک لفٹ میں جا چھپتا ہے کہ اتنے میں سامنے سے ایک بہت ہی بڑی عجیب و غریب ممی اس کے طرف آ رہا ہوتا ہے۔ سٹیون بہت ہی زیادہ ڈر جاتا ہے کہ اتنے میں ایک دم ایک بوڑھی خاتون آتی ہیں اور سب کچھ نارمل ہو جاتا ہے۔ سٹیون بہت ہی زیادہ ڈرا ہوتا ہے اور وہ بوڑھی عورت اس کو دیکھ کے پریشان ہو جاتی ہے۔ سٹیون جب واپس اپنے کمرے میں جاتا ہے اور اس کو وہی عجیب و غریب ممی دکھتا ہے اور وہ بہت ڈر جاتا ہے۔ ایک دم سٹیون کی آنکھ کھلتی ہے اور وہ اپنے آپ کو ایک بس میں پاتا ہے۔ سب لوگ اس کو بہت ہی حیرانگی سے دیکھ ہی رہے ہوتے ہیں، اور ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اس بس میں مارک بھی بیٹھا ہوتا ہے جو اس کا پیچھا کر رہا ہوتا ہے۔ سین یہاں پہ چینج ہوتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ سٹیون رات کی شفٹ کر رہا ہوتا ہے اور اس کو میوزیم میں سے بہت عجیب و غریب آوازیں پھر سے سنائی دینے لگتی ہیں، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ہی بڑا کوئی کریچر، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ مونسٹر سٹیون کے پیچھے لگ جاتا ہے، اور سٹیون بھاگ کے ایک واش روم میں چھپ جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سٹیون جب واش روم میں آتا ہے تو اس کو مارک کی آواز سنائی دیتی ہے کہ تم مجھے اپنی باڈی پہ کنٹرول دے دو، میں اس مونسٹر سے تمہاری جان چھڑا دوں گا۔ سٹیون بہت ہی سوچنے کے بعد مارک کو اپنی باڈی پہ کنٹرول دے دیتا ہے، اور جب مارک سٹیون کی باڈی پہ کنٹرول کرتا ہے اور وہ پوری طرح سے مون لائٹ بن جاتا ہے۔ جب وہ مون لائٹ بنتا ہے تو وہ اس کریچر کو برے طریقے سے مار ڈالتا ہے۔ تو پھر ہمیں اس مووی کا مین کریکٹر مون لائٹ دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو دوستو، یہاں پہ یہ سیریز ختم ہوتی ہیں اور ہم آپ کے لیے نیو ایکسائٹنگ سیریز لے آتے رہیں گے، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تھینک یو سو مچ۔